बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र करो, नेमत महफूज होगी। दस्तरखान कुशादा कर दो, रिस्क में इजाफा होगा। सजदा करो, तकर्रुब मिलेगा। इज्जत दो, इज्जत मिलेगी। सदका दो, बला टल जाएगी। तौबा करो, गुनाह माफ़ हो जाएंगे। अपनी ज़िंदगी को बेज़रर बनाना इबादत की इब्तदा है और इसे दूसरों के लिए फ़ायदा मंद बनाना इंतहा है। जब अल्लाह ताला तुझ पर मेहरबान है तो तू भी उसके बंदों पर मेहरबान हो जा। ज़िंदगी में जब इंसान को हिदायत मिल जाए तो वो ये ना देखे कि वो क्या कर चुका है, बस वहाँ से रास्ता बदल ले। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत फरमाते हैं तो उसे नर्म मिजाज बना देते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मुझ पर एक बार दरूद भेजा, अल्लाह ताला उस पर 10 बार रहमत नाजिल फरमाएगा। हम ऐसे मुनाफिक लोग हैं कि किसी की तकलीफ़ को उसके गुनाहों की सज़ा समझते हैं और अपनी तकलीफ़ को आजमाइश। जब अक्ल पर पर्दा पड़ जाए तो समझाने वाला आदमी सबसे बुरा लगने लगता है। अगर तुम्हें ज़िंदगी की हकीकत मालूम हो जाए तो बेशक तुम कोई और साथी ना चुनोगे सिवाय अल्लाह और उसकी मोहब्बत के। औरत शऊर पा जाए तो फिर ओन के घर मूसा पाल लेती है। आजिज़ी जब मोहब्बत में ढलती है तो मलाइका रश्क करते हैं इस फकीरी पर। याद रखो, जब तक अपनी निजात का यकीन ना हो किसी गुनहगार का मजाक ना उड़ाओ। इंसान को अपने अयूब पर नज़र रखनी चाहिए, वरना उसकी नेकियों को नज़रे बद लग जाएगी। नरम दिल लोग हमेशा धोखा खाते हैं क्योंकि वो गलत लोगों पर भरोसा करते हैं। अकेले रहना बुरी सोबत में रहने से बेहतर है। टूटा हुआ दिल खुदा की तवज्जो खींचता है। खुश नसीब है वो रूह जो खुदा के लिए रोती है। खुदा तुम्हें पहचान लेता है, चाहे तुम कोई भी पर्दा ओढ़ लो। जो तुम नहीं कहते वो उसे भी सुनता है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितनी ज़बानें जानते हैं। दिल की ज़बान जानना आपको अहल और कीमती बनाता है। तुम्हारी परेशानियाँ तुम्हारी बेअदबी और नाशुक्री से जुड़ी हुई हैं। इंसान को जितना लगाव रिस्क से है, अगर इतना लगाव रिस्क देने वाले से होता तो उसका मकाम फरिश्तों से बढ़कर हो जाता। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, जो गलती कर नहीं सकते वो फरिश्ता है, जो गलती करके उस पर डट जाए वो शैतान है, और जो गलती करके फ़ौरन तौबा कर ले वो इंसान है। जो तौबा करके उस पर कायम रहे वो अल्लाह ताला का महबूब बंदा है। झूठ बहुत तेज़ दौड़ता है लेकिन मंजिल पर सच ही पहुंचता है। गुस्सा वो सज़ा है जो हम किसी और की गलती पर खुद को देते हैं। खुश्क रवैया रखने वाला उस दरख्त की मानिंद है जो फूलों और फलों से महरूम हो, ना बैठने वाले को साया दे और ना नज़र डालने वाले को खुशी पहुंचाए। जो किसी के साथ ज़ियादती करके अपने लिए इज़्ज़त चाहता है तो अल्लाह उसे अपने इंसाफ के ज़रिए ज़िल्लत देता है। दरख्तों से तअल्लुक़ का हुनर तो सीख ले इंसान, जड़ों में ज़ख्म लगते हैं टहनियाँ सूख जाती हैं। सब्र खुदा से मोहब्बत की दलील है। वक्त किसी का उधार नहीं रखता, जो दोगे वो सूद समेत वापस मिलेगा। हम वो लोग हैं जो सोच और नज़रियात बदलना चाहते हैं लेकिन दूसरों के। इस्लाम में नफ्स को मारा नहीं जाता बल्कि उसे अल्लाह की राह में मुसलमान किया जाता है, अपना साथी बनाया जाता है। सबसे वफादार और मुखलिस साथी जो बग़ैर इल्म के हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। सीना तान कर गलत को गलत कहो। तारीख़ बागी कह सकती है, ग़ुलाम नहीं। मुआशरे में तब्दीली तब ही मुमकिन है जब हर शख्स अपनी इस्लाह में लग जाए। दुनिया में 2 तरह के दर्द हैं, एक वो दर्द जो आपको तकलीफ़ दे और दूसरा वो जो आपको बदल दे।
کہاں اب دعاؤں کی برکتیں، وہ نصیحتیں، وہ ہدایتیں، یہ مطالبوں کا خلوص ہے، یہ ضرورتوں کا سلام ہے۔ دنیا کے لیے آپ ایک شخص ہیں، لیکن اپنے گھر والوں کے لیے آپ ہی دنیا ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، حاصل کو تقسیم کرو، عطا کی بارش ہوگی۔ بچپن سے یہی سنتا آیا ہوں کہ داڑھی رکھنا سنت ہے، پر میں نے کبھی کسی کو یہ کہتے نہیں سنا کہ سچ بولنا سنت ہے، وعدہ نبھانا سنت ہے، ہمسایوں کے حقوق کا خیال رکھنا سنت ہے، ناپ تول میں کمی بیشی نہ کرنا سنت ہے، کسی سے بدسلوکی نہ کرنا سنت ہے، خلق خدا کی خدمت کرنا سنت ہے۔ جب تم دنیا کی مفلسی سے تنگ آ جاؤ اور رزق کا کوئی راستہ نہ نکلے تو صدقہ دے کر اللہ سے تجارت کر لو۔ انسان کی خدمت کے لیے ہی تو بنا ہے۔ عبادت خدا کی، محبت حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، خدمت انسان کی اور عاقبت اپنی۔ جیسا سلوک تم مخلوق خدا سے کرے گا، ویسا ہی سلوک خدا تیرے ساتھ کرے گا۔ اللہ سے کبھی مانگنے لگو تو اپنی اوقات دیکھ کر نہیں، بلکہ اس کی شان دیکھ کر مانگنا۔ ایک ہی زبان بولنے والے نہیں، بلکہ ایک جیسے جذبات رکھنے والے ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں۔ ایسے دکھو جیسے تم ہو، یا ایسے رہو جیسے تم دکھتے ہو۔ اچھی صورت دل کو متاثر کرتی ہے، جبکہ اچھی سیرت روح کو۔ عمل کی سستی پر مغفرت کی امید ہے، مگر بد اعتقادی پر نہیں۔ پرہیز کر، پھر اپنی روح کی طاقت دیکھ۔ عبادت کا کوئی اصول نہیں ہے، وہ ہر اس آواز کو سنتا ہے جو مخلص دل سے نکلی ہو۔ اگر میرا علم مجھے انسان سے محبت کرنا نہیں سکھاتا تو ایک جاہل مجھ سے 1000 درجہ بہتر ہے۔ برداشت کے کانوں سے سنو، رحم کی آنکھوں سے دیکھو اور محبت کی زبان سے بات کرو۔ میں ہمیشہ دعا کرتا تھا کہ میری روح کو کوئی ساتھی مل جائے، پھر مجھے معلوم ہوا وہ میں خود ہی ہوں۔ جس شخص نے اپنے راز کو اپنے تک محدود رکھا، وہ جلد کامیابی کی منزل تک پہنچے گا۔ ہر انسان کو کسی مقصد کے لیے بنایا گیا ہے، اور اس مقصد کو پورا کرنے کی خواہش اس کے دل میں ڈال دی گئی ہے۔ آدمی جوان کب ہوتا ہے؟ جب وہ آئندہ کے خواب دیکھے۔ بوڑھا کب ہوتا ہے؟ جب وہ گزشتہ چیزیں یاد کرے۔ زندگی میں ہر پریشانی کا صرف ایک ہی حل ہے، اللہ سے بات کریں، اللہ سے مانگیں، اللہ پر چھوڑ دیں، اللہ پر بھروسہ رکھیں، اللہ سے پھر کہیں اور کہتے رہیں، اور جب مانگنے کی توفیق مل جائے تو سمجھ لو یہی قبولیت کے لمحے ہیں۔ بدبخت ہے وہ شخص جس نے اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے ہزاروں کتابیں پڑھ لیں، لیکن قرآن مجید اس کی الماری پر پڑا گرد آلود ہوتا رہا۔ قرآن دل و دماغ کھول دیتا ہے، مگر اس کے لیے پہلے قرآن کھولنا ضروری ہے۔ اگر تم قرآن کو سلف صالحین کی طرح سمجھنے لگو گے، اس دن سے تمہارا نہ کوئی مسلک ہوگا، نہ کوئی فرقہ۔ اے اللہ، قرآن کو میرے دل کی بہار اور سینے کا نور، اور میرے غم کو دور کرنے والا اور میری فکر کو لے جانے والا بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔